बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। फ्रेंड, आज की जो न्यूज़ मैं आपको अपडेट दे रही हूँ वो अपडेट देते हुए डेफिनेटली मुझे काफ़ी अफसोस हो रहा है और एम्बैरेसमेंट भी फील हो रही है, क्योंकि ये जो न्यूज़ है ये किसी यूट्यूबर के अगेंस्ट नहीं है, किसी एक्ट्रेस की एक्टिंग के अगेंस्ट नहीं है। ये न्यूज़ जो है ये तमाम जो एक्ट्रेस हैं पाकिस्तानी, उनकी तबाही के जिस दहलीज पे वो पहुंच चुके हैं ना, उसकी इब्तिदा है। आप लोग जानते हैं कि पाकिस्तान में अभी होली का फेस्टिवल आया। ऑल ओवर वर्ल्ड में जो भी हिंदू रहते हैं या सिख रहते हैं उन्होंने वो सेलिब्रेट किया। देखना ये कि हमारे पाकिस्तानी सेलिब्रिटीज जो हैं पाकिस्तान में रहते हुए क्या उन्हें कोई और कल्चर, कोई वैल्यूज, कोई एंजॉयमेंट नहीं मिली थी। उन लोगों ने बाकायदा होली को मनाया, और मैं आपको बताऊं किस तरह से मनाया कि उनका जो गेटअप जो देखे ना कोई, और जिनको ना पता हो कि पाकिस्तानी सेलिब्रिटीज हैं तो वो बोले हाँ यार, हिंदू बरादरी या सिख बरादरी होली को एंजॉय कर रही है। और इन एक्ट्रेसेस में वो एक्टर और एक्ट्रेसेस हैं जो कि एजुकेशनल वाइज भी बहुत पढ़े लिखे हैं, प्रोफेशनलिज्म है उनमें, और शोबिज में भी उन्होंने बहुत कमाया और कमा रहे हैं। तो यहाँ पे बेसिकली मैं आपको बताऊं कि सोनिया हुसैन ने अपने घर में दी थी पार्टी, और सोनिया हुसैन ने बाकायदा दिवाली पार्टी के नाम से एक पार्टी रखी गई थी जिसमें इनवाइट किया गया था बहुत सारे सेलिब्रिटीज को। अब उसमें सरवत गिलानी, उनके हस्बैंड भी आए थे जो कि नारे लगाने में बहुत ज़्यादा आगे थे। मोहिब मिर्ज़ा की जो दूसरी बीवी है सनम सईद, वो आई थी, और काफ़ी सारे जो थे उसमें सेलिब्रिटीज़ थे जो कि इन है शोबिज़ में। अब दीपक परवानी जो कि फैशन डिज़ाइनर है वो भी आए। तो चलो, उनका आना बुरा नहीं है यार, उनका अपना जो मजहबी उनका त्यौहार है वो सेलिब्रेट करेगा बंदा। यहाँ पर होली तो चलो तुमने मनाई, तुमने होली की दावत इसलिए रखी कि चलो कुछ इसमें हिंदू और सिख आपके फ्रेंड्स हैं उनके लिए। शर्म और हया जब इनकी डूब के ख़त्म हो गई, या पता नहीं, मेरे ख्याल से थी नहीं, थोड़ी सी भी, जो थोड़ी बहुत थी टच करके गई थी वो भी शायद गायब हो गई, कि जब सारी सेलिब्रिटीज़ ने एक दूसरे के माथे पे बड़ी खूबसूरत सी रेड कलर की बिंदिया लगाई, यानी कि जिसे टीका कहा जाता है। अब उसका क्या मतलब है? वो तो प्योर हिंदू ही लगाते हैं ना, वो तो उनके मजहब में है। आप ये देखें, एंजॉयमेंट को छोड़ के अब आप मजहब में घुस गए डायरेक्ट। उस गेटअप को देख के कोई कह सकता है कि ये मुसलमान है? अब आप ये देखें कि एक तो था चलो खाना पीना, एंजॉयमेंट हो जाती। उन्होंने स्नैक्स रखे जो कि सोनिया हुसैन ने अपने घर में बड़ा हाई प्रोफाइल मैनेजमेंट की थी इस खाने पीने की, जिसमें जो थे दीपक परवानी बहुत खुश था। अब सबने एक तो बिंदिया लगाई एक दूसरे के, और फिर खाना खाने के दौरान ही स्पेशली एक वीडियो बनवाई जिसमें हैप्पी दिवाली का नारा लगाया सबने। बेशर्मो, बेहयाओ, बगैर सोचे समझे, भाई तेरा क्या है मजहब, तेरा क्या है दीन, तेरी क्या है पहचान? मैं ये बोलूंगी, इन एक्ट्रेसेस को शर्मो हया नहीं आती। ये रमजानों में तो आके बैठ जाते हैं बिल्कुल ही बेदीन होके, मेकअप करके, बाल खोल के, दुपट्टा सिर्फ टच करके बॉडी से बैठ जाते हैं, वहां इनको क्रिटिसाइज किया जाता है। लेकिन बेहयाओं की तरह पूरे साल नाचते हैं, ठीक है, और उसके बाद ये आ जाते हैं टीवी शोज में, और जिन उल्मा के सामने बैठते हैं उधर भी इनको शर्म नहीं आती बैठते हुए, पैसों के लिए आ जाते हैं। चलो, वो तो इस्लाम के अंदर ही हम कहते थे कि अपने ही दीन को कर रहे हैं, जिस नियत से भी कर रहे हैं, पैसे की नियत से कर रहे हैं, लेकिन बीइंग अ मुस्लिम बैठे हुए हैं। लेकिन जब तुम अपनी शक्ल दिखाओगे और ये दिखाओगे कि हम हिंदू हैं, तो तुम्हें कौन देखेगा? जो तुम्हें देखेगा, जिनको नहीं पता कि ये पाकिस्तानी एक्ट्रेस है, वो तुम्हें मुसलमान कंसिडर भी नहीं करेंगे। फिर यहाँ पे ड्रेसिंग, माशाल्लाह माशाल्लाह, मतलब हम तो कहते थे ना कैपरी, कैपरी तो कुछ भी नहीं है, कैपरी को तो खुद शर्म आ जाए। मतलब जो स्लीवलेस जो इन्होंने शर्ट्स पहनी हुई थी और साड़ी के ब्लाउज स्लीवलेस थे, वो अंडर आर्म तक नजर आ रहा था उनका। सिर्फ जो है शोल्डर पे हल्का से जो थे ना रिबन टाइप के थे, बस कि बस कवर हो जाए, वरना वो कवर भी नहीं करते किसी तरह। इतनी ज्यादा एक्साइटमेंट थी इनको होली पे, जितनी इन्हें कभी ईद और ईद उल अजहा पे नजर नहीं आई। ईद पे, ईद उल अजहा पे ये लोग कभी भी सेलिब्रिटीज जो हैं ईद वाले दिन या नमाज वाले दिन नहीं उठते। इनकी जो पिक्चर्स हैं, इनकी जो फोटोग्राफी है, इनका घूमना फिरना है, वो तमाम चीजें शाम में, रात में, बाद में एंजॉयमेंट होती है, पार्टीज होती हैं उसमें भी।
تو اپنے مذہب کو کہاں رکھا انہوں نے. دیپک پروانی اگر آیا, اس بندے نے انجوائے کیا تو اس نے تو اپنے ریلیجن کے اندر رہ کے کیا نا, لیکن لعنت تو ان لوگ کی شکل پہ پڑ رہی ہے. دیپک پروانی کا آنا, اس کا انجوائے کرنا ان کے منہ پہ رکھ کے چماٹ ہے. سونیا حسین کے منہ پہ رکھ کے چماٹ دیا اس نے کہ تم ہو کون, کہ تم اگر پارٹی دیتی ہو بینگ اے فرینڈ, کہ یار ایک ہمارے گیدرنگ ہوئی ہوئی ہے, میں پارٹی دے رہی ہوں, تو تمہیں ہندو بننے ہوئے شرم نہیں آئی, تمہیں وہ ماتھے پہ تلک لگاتے ہوئے شرم نہیں آئی, تمہیں ننگے کپڑے پہنتے ہوئے شرم نہیں آئی. تو یہاں کہاں ہے تمہارا مسلم ہونا؟ کبھی ہندوؤں کو دیکھا ہے کہ انہوں نے گائے کا گوشت کھایا ہو؟ منہ توڑ دیں گے وہ ان کا. اگر یہ بلائے دیپک پروانی کو اپنے گھر اور بیف کھلائے, اتنا مارے گا نا, منہ سجا دے گا مار مار کے اس کا. تو آپ یہ دیکھیں کہ ان کو اس وقت شرم حیا نہیں آئی. سروت گیلانی وہ تو کوشش یہ کرتی ہے کہ وہ ہندو ہی ہو جائے. اس کا جو لائف اسٹائل ہے, اس کا جو فیس کٹ ہے, وہ بھی کچھ ایسا ہی ہے. اس کے علاوہ اس کی جو حرکتیں ہیں, مطلب نیکڈ ہونا, کپڑے اتار دینے سے آپ لوگ موڈ نہیں ہو جاتے. ایکٹنگ میں تم لوگ زیرو ہو بالکل. اور ایک بات بتاؤں, ہمارے جو ٹین ایجرز لوگ ہیں وہ کاپی کرتے ہیں انہی لوگوں کو, وہ انہی لوگوں کو جو ہے ان سے انفلوئنس لیتے ہیں اور آگے چلتے ہیں. تو کیا سوچ رہے ہیں آپ کے یہ جو ایکٹریسز ہیں, بڑے سر پہ دوپٹہ اوڑھ کے پیسوں کے لیے رول لیتے ہیں جو ان کو ملتا ہے, اور اس کے لیے ان کو ایسٹرن بننا چاہے تو ایسٹرن بھی بن جاتے ہیں. وہ کیا سکھا رہے ہیں؟ وہ یہ سکھا رہے ہیں کہ آج جو بچے, جن کو ہمیں پتا ہے کہ ہولی ہمارا تہوار نہیں ہے, ہولی ہندوؤں کا کلچر ہے, آج جب وہ دیکھیں گے کہ او ہائی پروفائل میں تو ایسا ہو رہا ہے, انہوں نے تو ایسے بندیاں لگائی ہوئی ہے, وہ ہیپی ہولی کے نعرے لگا رہے ہیں, وہ ننگے کپڑے پہنے ہوئے, تو اٹس مین سوسائٹی تو یہی ہے. اب آپ دیکھیں نا, یہ لوگوں کو امپریس کرتے ہیں اپنی لائف کی وجہ سے. تو جو کم دماغ کے لوگ ہیں, جو کچے دماغ کے لوگ ہیں, جو چھوٹے ہیں, وہ کیا سیکھیں گے؟ ہم کیا کہتے ہیں پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. نو ڈاؤٹ پاکستان میں جو لوگ ہیں نا, ابھی بھی بہت ایمان مضبوط رکھنے والے اچھے لوگ ہیں, لیکن جو شیطان ہے, میں ان کو شیطان بولوں گی, میں انہیں سیلیبریٹی نہیں بولوں گی, کیونکہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہ نہیں آئے, انٹینشنلی نہیں آئے کہ نہیں یار یہ ہمارا تہوار نہیں ہے. ہمیں کچھ تو شرم و حیا رکھنی ہے کہ ہم پاکستان میں رہتے ہیں. جو انڈینز ہیں, مسلمز انڈیا میں رہتے ہیں, ان کی مجبوری ہے, انہیں نبھانا ہے. وہ بیف بھی نہیں کھا سکتے, وہ بہت سے کام وہ نہیں کر سکتے جو ہم اپنے کنٹری میں رہتے ہوئے کرتے ہیں. لیکن یہاں پہ میں بتاؤں کہ ان لوگوں نے بالکل یہ نہیں سوچا کہ اس کے بعد یہ کتنے ذلیل ہوں گے. اور سونیا حسین کی ڈریسنگ اتنی گندی تھی کہ میں کہتی ہوں کہ دیوالی منانے والی یا ہولی منانے والی یہ جو ہندو جو عورتیں ہوتی ہیں, وہ بھی نہیں ہوں گی ننگی, کیونکہ ننگا پن تو کسی بھی مذہب میں پسند نہیں کیا جاتا. اب افسوس یہ ہوتا ہے کہ جو لوگ ابراڈ رہتے ہیں وہ سوچتے ہیں یار ہم پاکستان آ جائیں گے, ہم پاکستان آتے رہیں گے تاکہ اپنے بچوں کو ہم یہاں کی جو ہے ایک ویلیوز بتائیں. تو یار ویلیوز کیا سیکھیں گے وہ لوگ دیکھیں گے یار انٹرنیشنلی جو ہے ہندو ہیں, سکھ ہیں, وہ اپنے تہوار منا رہے ہیں, تو پاکستان میں تو مسلمز ہوتے ہوئے لوگوں کو یہ سکھایا جا رہا ہے کہ ایسے جو ہے ہولی مناؤ, ایسے تیار ہو, ایسے ریڈ کلر کا تلکا لگاؤ اپنے ماتھے پہ. بے غیرتی بے شرمی کی انتہا ہے. اور سونیا حسین کے جو ماتھے پہ ٹیکا لگا رہی ہے, وہ عورت بھی کافی ایج کی ہے, تو والی بات ہے کہ اب تباہی کا نا اینڈ ہو چکا ہے. اور کیا کہوں ان لوگوں کو شرم نہیں آئے گی. لیکن آپ لوگوں سے یہ ایڈوائس ہے کہ آپ اپنے بچوں کو بچائیں اور یہ بتائیں کہ بیٹا یہ شیطان ہے. ایکٹریسز تو دوسرے کنٹریز کے لوگ ہوتے ہیں, وہ بھی کام کر رہے ہوتے ہیں, لیکن یہ شیطان ہے, ان کی اپنی پہچان کوئی نہیں ہے, نہ دین ہے, نہ مذہب ہے, نہ اخلاق ہے. یہ پیسے کے لیے گھومتے پھرتے رہتے ہیں شیطانوں کی طرح. تو فرینڈ لاسٹ میں کہوں گی کہ ویڈیو گئی ہے, اینڈ اف یو لائک مائی ویڈیو سو ہٹ دا بیل آئیکن. آئی ول سائن ان نیکسٹ ولاگ. ٹل دین اللہ حافظ, بائے بائے.